अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। एक लम्हे के लिए रुकिए और तसव्वुर कीजिए कि बादल बरसने वाले हैं। आसमान से रहमत की जड़ी लगने को है, लेकिन ज़मीन सख्त पथरीली और बंजर है। क्या वो बारिश इस ज़मीन को सरेआब कर पाएगी? हरगिज़ नहीं। बिल्कुल इसी तरह हर साल आसमान से रहमतों की मूसलाधार बारिश यानी रमज़ान का महीना उतरता है, मगर हमारे दिलों की ज़मीन दुनिया की रंगीनियों में खोई हुई और गफलत की वजह से सख्त होती है। हम रमज़ान का इंतज़ार तो करते हैं, मगर इसके लिए तैयार नहीं होते। आज हम इस रात से पर्दा उठाएंगे जो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि कैसे रमज़ान को महज गुजरने वाला महीना नहीं, बल्कि दिल बदलने वाला इनकलाब बनाया जाता है। रमज़ान एक मेहमान या रूहानी इनकलाब है। हम में से अक्सर लोग रमज़ान को एक स्टार्टिंग पॉइंट समझते हैं। हम ये गुमान करते हैं जैसे ही रमज़ान का चांद नज़र आएगा, हमारी ज़िंदगियों में अचानक एक बिजली कूदेगी और हमारी इबादतों में खुशू खुजू आ जाएगा। हमारी नमाज़ें परवान चढ़ेंगी और हम रातों रात बदल जाएंगे। मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। सहाबा कराम का अंदाज़े फ़िक्र ये था कि वो रमज़ान को एक अजीम शान मेहमान समझते थे और किसी भी मुअज़्ज़ज़ मेहमान की आमद से पहले घर की सफाई सुथराई और ताज़ीमो आराइश की जाती है। सल्फ़े सालिहीन और सहाबा कराम का तो ये आलम था कि वो साल के 6 महीने सिर्फ ये दुआ मांगते थे कि ऐ अल्लाह हमें रमज़ान तक खैरियत से पहुंचा दे। ये इंतज़ार सिर्फ कैलेंडर की तारीखों का नहीं था, बल्कि ये इस रूहानी कैफियत का तड़पता हुआ इंतज़ार था जिसमें बंदा अपने रब की सबसे ज़्यादा कुर्बत में होता है। जब हम सीरत तैयबा का मुताला करते हैं तो हमें मालूम होता है कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की तैयारी का आगाज़ शुबान से ही फरमा देते थे। हज़रत आयशा से मरवी है, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमज़ान के अलावा किसी और महीने में पूरे महीने के रोज़े रखते नहीं देखा, और मैंने शुमार से ज़्यादा किसी महीने में आपको नफली रोज़े रखते नहीं देखा। एक और रवायत में आता है कि आप शबान में इतनी कसरत से रोज़े रखते कि गुमान होता शायद आप अफ्तार नहीं करेंगे। इस सुन्नत में हमारे लिए एक अजीम हिकमत पोशीदा है। शुबान दरअसल ट्रेनिंग ग्राउंड है। ये वो वक्त है जब हम अपने नफ्स को भूख प्यार और इबादत की मुशक्कत का आदी बनाते हैं, ताकि जब रमज़ान का मुबारक महीना शुरू हो तो हमारा जिस्म थकन महसूस ना करे और हमारी रूह पहले ही दिन से परवाज करने के लिए तैयार हो। आज हमारे साथ सबसे बड़ा मसला ये होता है कि हम अचानक 15 घंटे का रोज़ा रखते हैं और 2 घंटे की तरावी पढ़ते हैं, जिससे हमारा जिस्म थकावट का शिकार हो जाता है और चंद ही दिनों में हमारा जोश ठंडा पड़ने लगता है। मगर सुनते नबवी हमें तदरीजी अजाफे का सबक देती है। अगर आप चाहते हैं कि इस बार रमज़ान में थकन की जगह सुकून महसूस हो तो तैयारी का आगाज आज से ही करना होगा। शुबान के रोजे हमारे नफ्स की इस सरकशी को तोड़ देते हैं जो इबादत में रुकावट बनती है। जब दिल रोजे की बरकत से नरम हो जाता है तो कुरान की तिलावत का मजा ही कुछ और होता है। इस तैयारी और इंतजार की कैफियत पर इसी आरिफ ने क्या खूब नक्शा खींचा है। महक रही है फजा में जिक्र आमद रमजान से, मगर क्या दिल भी मसवा है इस अजीम इम्तिहान से। वो खुश नसीब है जो पहले ही जाग उठा है, वरना गाफिल तो सोता ही रहा। इस रूहानी कारवान से नबी करीम की पहली तैयारी सिर्फ तादाद पर नहीं बल्कि नियत की गहराई पर मबनी थी। आप अपने सहाबा को ज़हनी तौर पर तैयार करते थे। रमज़ान कोई बोझ नहीं बल्कि एक मौका है अपने गुनाहों को जलाने का, अपने रब को मनाने का और खुद को जहन्नम की आग से बचाने का। अगर हम वाकई ही चाहते हैं कि इस बार हमारी नमाजों में वो सुकून हो जो हमारे नबी की नमाजों में सुकून था, तो हमें अपनी बुनियाद मजबूत करनी होगी। याद रखिए, जिस इमारत की बुनियाद पहले से तैयार ना हो वो बड़े तूफान यानी रमजान की अजीम इबादतों के बोझ को संभाल नहीं सकती। अगर हम में से कोई पूछे कि रमजान का इस कदर बुलंद मुकाम क्यों है, तो इसका जवाब कोई फलसफा नहीं बल्कि कुरान हकीम की वो आयत है
جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ گویا رمضان کی ساری عظمت اس کتاب ہدایت کے گرد گھومتی ہے، مگر عالمیہ یہ ہے کہ ہم رمضان کا انتظار تو کرتے ہیں تاکہ قرآن شروع کریں، جبکہ سنت نبوی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ رمضان سے پہلے ہی قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو اتنا گہرا کر لو کہ رمضان میں تلاوت تمہارے لیے بوجھ نہیں بلکہ سکون قلب بن جائے۔ صحیح بخاری کی ایک روایت ہمیں اس عظیم روحانی ملاقات کا منظر دکھاتی ہے جو ہر سال رمضان میں مدینہ منورہ کی فضا میں رونما ہوتی تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام ہر سال رمضان کی ہر رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قرآن کا مدارس ایک دوسرے کو سنانا اور دہرانا کرتے تھے۔ ذرا تصور کیجیے وہ کلام جس کا نزول خود اللہ کی طرف سے ہے، جسے لانے والا فرشتوں کا سردار ہے، اور جس پر نازل ہوا وہ کائنات کے سب سے عظیم انسان ہے۔ یہ مدارسہ ہمیں سکھاتا ہے کہ قرآن صرف پڑھنے کے لیے نہیں بلکہ اسے سننا، دہرانا اور اس پر غور کرنے کے لیے نازل ہوا ہے۔ جبریل امین کا اللہ کے نبی کے پاس آنا ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ رمضان میں قرآن کے ساتھ تعلق کو تازہ کرنا سنت الہی ہے۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ سال پر قرآن پاک غلافوں میں لپٹا رہتا ہے، اور جیسے ہی رمضان کا چاند نظر آتا ہے ہم اچانک کئی پارے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ چند دنوں کے بعد زبان تھکنے لگتی ہے، دل نہیں لگتا، اور ہم صرف یہ گنتی کرنے لگتے ہیں کہ کتنے پارے باقی رہ گئے۔ سنت نبوی ہمیں اس مشقت سے بچاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان سے پہلے ہی قرآن کے ساتھ اپنا انس اتنا بڑھا لیتے کہ رمضان میں قرآن پڑھنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فطرت کا حصہ بن جاتا تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس بار رمضان میں قرآن کی تلاوت آپ کی روح کو وجد میں لے آئے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آج سے ہی قرآن کے ساتھ اپنا وقت گزارنا شروع کریں، چاہے روزانہ ایک ہی صفحہ کیوں نہ ہو، لیکن اسے محبت اور سمجھ کے ساتھ پڑھیں۔ جب آپ رمضان سے پہلے قرآن کے الفاظ سے مانوس ہو جاتے ہیں تو رمضان کی طویل تراویح اور تلاوت آپ کو تھکاتی نہیں بلکہ آپ کے اندر ایک نئی توانائی بھر دیتی ہے۔ قرآن کے ساتھ تعلق کی اس تڑپ کسی نے کیا خوب کہا ہے، وہ تیرے دل کی تڑپ ہو کہ کلام حق کی صدا جو روح کو گرما دے، وہی ہے ذکر خدا غلافوں میں چھپا کر جسے ہم نے بلا دیا، وہی قرآن تو تھا جو جینے کا راستہ دکھا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب قرآن پڑھتے تھے تو وہ صرف الفاظ کی ادائیگی نہیں ہوتی تھی بلکہ وہ اپنے رب کے ساتھ ایک گفتگو ہوتی تھی۔ جب رحمت کی آیت آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا مانگتے، جب عذاب کا ذکر آتا تو اللہ کی پناہ مانگتے۔ یہ کیفیت اب پیدا ہوتی ہے جب انسان رمضان سے پہلے ہی اپنے دل کو اس کلام کے لیے نرم کر چکا ہو۔ صحابہ کرام کا بھی یہی طریقہ تھا، وہ رمضان کے آنے سے پہلے ہی تلاوت قرآن میں اس قدر مشغول ہو جاتے تھے کہ بعض روایات کے مطابق شعبان کو شہر القرآن یعنی کاریوں کا مہینہ کہا جاتا تھا۔ وہ اپنے کاروبار اور دنیاوی مصروفیات کو کم کر کے اپنا زیادہ وقت اللہ کے کلام کے ساتھ گزارتے تھے تاکہ جب رمضان کی بابرکت گھڑیاں آئیں تو ان کا دل الہی انوار کو سمیٹنے کے لیے پوری طرح تیار ہو۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، رمضان وہ موسم ہے جس میں نیکیوں کی فصل کاٹی جاتی ہے، لیکن فصل وہی کاٹتا ہے جس نے پہلے ہی ہل چلایا ہو اور بیج بویا ہو۔ قرآن کا بیج آج اپنے دل میں بوئیں، استغفار سے اس کی آپ پاری کریں تاکہ رمضان میں آپ اس کی مٹھاس محسوس کر سکیں۔ یاد رکھیے، وہ دل کبھی بے سکون نہیں ہوتا جس میں قرآن کی گونج باقی ہو۔ اکثر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان کی تیاری کا مطلب صرف یہ ہے کہ ہم نے تسبیح ہاتھ میں پکڑ لی یا جائے نماز پر ڈیرا ڈال لیا، لیکن سیرت طیبہ کا مطالعہ ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتا ہے۔ حقوق اللہ کی تیاری تب تک ادھوری ہے جب تک حقوق العباد کے لیے دل نرم نہ ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رمضان کی تیاری فرماتے تو آپ کا دست مبارک
लोगों के लिए इस कदर कुशादा हो जाता कि कायनात की कोई मिसाल इसकी बराबरी नहीं कर सकती थी। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हर पहलू पर गहरी नजर रखते थे, रमजान में आपकी फियाजी का नक्शा इन अल्फाज में खींचते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों से ज्यादा सखी थे, और रमजान में जब जबरील अलैहिस्सलाम आपसे मिलते तो आपकी सखावत इस कदर बढ़ जाती कि आप यानी तेज चलने वाली हवा से भी ज्यादा सखी हो जाते थे। जरा इस तशबिया पर गौर कीजिए। तेज चलने वाली हवा हवा जब चलती है तो वो ये नहीं देखती कि सामने अमीर का महल है या गरीब की झोपड़ी, वो हर एक को अपनी ठंडक पहुंचाती है। बिल्कुल इसी तरह रमजान से पहले और रमजान के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत का महीना हर एक पर बरसता था, चाहे कोई मंगता हो या जरूरतमंद। आपका दर अक़दस कभी किसी के लिए बंद नहीं हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये समझाना चाहते थे कि रमजान नफ्स को कुचलने का महीना है। नफ्स की सबसे बड़ी बीमारी बुखल और माल की मोहब्बत है। जब एक इंसान रमजान से पहले ही सदका और खैरात के जरिए अपना हाथ खोलना शुरू कर देता है तो इसका दिल माल की गुलामी से आज़ाद हो जाता है। जब दिल माल से खाली होता है तभी वो अल्लाह की मोहब्बत से भर पाता है। अगर हम चाहते हैं कि रमज़ान में हमारी दुआ कबूल हो तो हमें इन लोगों के लिए आसानियां पैदा करनी होंगी जो हमारी मदद के मुंतज़िर हैं। सुनते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये सिखाती है कि रमज़ान के चांद का इंतज़ार सिर्फ इसलिए ना करो कि अफ्तार में क्या बनेगा, बल्कि ये सोचो इस बार कितने घरों के चूल्हे मेरी वजह से जलेंगे। इंसानियत की खिदमत और सखावत के इस जज्बे को किसी शायर ने क्या खूब अल्फाज दिए हैं। इबादत तो ये है कि काम आए इंसान के इंसान, दरे मुस्तफ़ा से यही हमने पाया है फैज़े रसां। कटी जो प्यास किसी की, तड़प जो किसी के मट्टी, समझ ले कि तूने ही पाया है मकसूदे जहां। सखावत सिर्फ माल बांटने का नाम नहीं बल्कि इखलाक की सखावत भी इसी का हिस्सा है। आप रमजान से पहले अपने रवैयों को मजीद नरमी में लाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान से पहले अपने रवैयों में मजीद नरमी लाते थे। सहाबा कराम रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू में मिठास और दूसरों के लिए हमदर्दी का अंसर मजीद नुमाया हो जाता था। इज्तिमाई जिंदगी में हम में से अक्सर लोग एक दूसरे से नाराज होते हैं, दिलों में बुग़्ज़ और कीना पाले बैठे होते हैं। याद रखिए वो रोजा अल्लाह को कतन पसंद नहीं जिसमें पेट तो भूखा हो मगर दिल दूसरों की नफरत से भरा हो। रमजान की एक बड़ी तैयारी ये है कि हम माफ करना सीखें, अपने दिलों को दूसरों की गलतियों से पाक कर ले ताकि अल्लाह की रहमत रमजान में आम हो तो हमारा दिल इस रहमत को समेटने के काबिल हो। मेरे अजीज दोस्तों, अगर हम वाकई ही इस रमजान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से गुजारना चाहते हैं तो हमें तेज हवा बनना होगा। ऐसी हवा जो दूसरों के गम दूर करे, जो यतीमों के सर पर दस्ते शफकत रखे और जो मस्कीनों के चेहरे पर मुस्कुराहट लाए। जब हम अल्लाह की मखलूक पर रहम करते हैं तो अर्श वाला हम पर रहम फरमाता है। रमजान का असल लुत्फ तब आता है जब हम सहरो अफ्तार के दस्तरखान पर अकेले नहीं होते बल्कि हमारे सदके की वजह से किसी और का दस्तरखान भी आबाद होता है। यही वो तरबियत थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को दी और यही वो पैगाम था जो आज हमें अपनी जिंदगियों में शामिल करना है। तसव्वुर कीजिए कि एक मुसाफिर को एक बहुत बड़ी शाही दरबार में पेश होना है जहां उसे इनाम इकराम से नवाजा जाएगा। क्या वो मुसाफिर मैले कुचैले कपड़ों और गर्द आलू चेहरे के साथ वहां जाएगा? हरगिज़ नहीं। वो पहले गुस्ल करेगा, पकीज़ा लिबास पहनेगा और खुद को मुअत्तर करेगा। रमजानुल मुबारक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो अजीम शान दरबार है जहाँ रहमतें बिन मांगे तकसीम होती हैं। लेकिन इस दरबार में दाखिल होने के लिए रूह का गुस्ल जरूरी है और वो गुस्ल है इस्तिग़फ़ार। जब हम सीरत तैयबा का मुतालिया करते हैं तो एक हैरान कुन हकीकत सामने आती है। वो हस्ती जो मसूम अनिल खता है, जिनके सदके कायनात को वजूद मिला, इनका अपना ममूल क्या था? हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं
کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ کی قسم میں ایک دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ اللہ سے استغفار یعنی معافی مانگتا ہوں اور اس کی طرف توبہ کرتا ہوں۔ صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں یہ تعداد 100 مرتبہ بتائی گئی ہے۔ ذرا سوچئے، اگر وہ ذات جس کے اگلے پچھلے تمام گناہ بفرض محال معاف کر دیے گئے اور وہ 100 مرتبہ استغفار کر رہی ہے، تو مجھ جیسے اور آپ جیسے گناہگار کو کتنی بار اپنے رب کے سامنے جھکنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ استغفار دراصل امت کے لیے ایک عملی درس تھا کہ رمضان میں داخل ہونے سے پہلے اپنے نامہ اعمال کی سیاہی کو آنسوں سے دھو ڈالو۔ رمضان کی تیاری میں استغفار کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ گناہ انسان کے دل پر ایک زنگ کی طرح جم جاتے ہیں جو اسے عبادت کی مٹھاس محسوس نہیں کرنے دیتے۔ ہم اکثر کہتے ہیں کہ نماز میں دل نہیں لگتا یا تلاوت کا ذوق پیدا نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ وہ گناہ ہے جو ہماری روح کو بوجھل کر دیتے ہیں۔ استغفار وہ چابی ہے جو بند دلوں کے تالے کھول دیتی ہے۔ جب ایک انسان رمضان سے پہلے سچی توبہ کر لیتا ہے تو اس کے اور اللہ کے درمیان موجودہ پردے ہٹ جاتے ہیں۔ پھر اسے سحری کی بیداری بوجھ نہیں لگتی، پھر اسے تراویح کا قیام طویل محسوس نہیں ہوتا، بلکہ اسے ہر لمحہ اپنے رب کی قربت کا احساس ہونے لگتا ہے۔ توبہ کی اس ندامت اور اللہ کی رحمت پر کسی نے کیا خوب کہا ہے، توبہ کی ایک تڑپ سے بدلتی ہے زندگی، آنکھوں کے ایک اشک سے دھلتی ہے زندگی، اور اب تو ہے کریم پکارو تو ایک بار، ہر ایک گناہ کی آنکھ سے نکلتی ہے زندگی۔ آج کی اس طویل گفتگو میں ہم نے ان 5 بنیادی سنتوں اور تیاریوں کا ذکر کیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان سے پہلے اختیار فرماتے تھے، شبان کے روزے تاکہ جسم عبادت کا عادی ہو جائے، قرآن سے تعلق تاکہ روح ہدایت کے نور سے منور ہو جائے، تاکہ دل مال کی محبت سے آزاد ہو کر خلق خدا کے لیے نرم ہو جائے، اخلاق کی درستگی تاکہ معاشرے میں امن اور معاف کرنے کا جذبہ پیدا ہو، کثرت استغفار تاکہ گناہوں کا بوجھ اترے اور بندہ اپنے رب کا قرب پا سکے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم ہر سال رمضان کا استقبال کرتے ہیں، لیکن کیا ہمیں خبر ہے کہ کیا ہم اگلے رمضان تک زندہ رہیں گے؟ کتنے ہی لوگ ایسے تھے جو پچھلے سال ہمارے ساتھ دسترخوان پر بیٹھتے تھے، مگر آج وہ منو مٹی تلے سو رہے ہیں۔ رمضان ایک موقع ہے، ایک مہلت ہے، ایک پکار ہے کہ اللہ کی طرف بھاگنے والے آگے بڑھ اور برائی کرنے والے رک جا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان سنتوں کو اپنانے کا مقصد صرف ایک ہے، تبدیلی۔ اگر رمضان آیا اور گزر گیا مگر ہماری زندگی میں کوئی تبدیلی نہ آئی، ہمارا اخلاق نہ بدلا، ہماری نمازیں درست نہ ہوئی، تو پھر ہم نے رمضان سے کیا پایا؟ اصل کامیابی یہ ہے کہ جب عید کا چاند نظر آئے تو ہمارے پاس صرف نئے کپڑے نہ ہو بلکہ ایک نیا اور پاکیزہ دل بھی ہو۔ آئیے آج ہی سے نیت کریں کہ ہم ان سنتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، اپنے گھروں میں رمضان کا ماحول ابھی سے پیدا کریں، بچوں کو قرآن کی طرف راغب کریں، دسترخوان پر برکت کی دعا مانگیں اور اپنی زبان کو استغفار سے تیار رکھیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس رمضان کے حقیقی برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جن کی مغفرت رمضان کی پہلی ہی رات کر دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو نرم کرتے، ہماری عبادتوں میں اخلاص پیدا کرتے اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر مکمل عمل کرنے والا بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، یہ تحریر محض الفاظ کا مجموعہ نہیں تھی بلکہ ایک پکار تھی جو ہم نے مستند احادیث اور سیرت طیبہ کی روشنی میں آپ تک پہنچائی۔ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ پیغام کسی اور کی زندگی بدل سکتا ہے تو اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کمنٹ باکس میں لبیک یا اللہ لکھ کر اس عزم کا اظہار کریں کہ آپ اس رمضان کو اپنی زندگی کا بہترین رمضان بنائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ روحانیت اور مستند علم پر مبنی ایسے ہی مزید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے
تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔